नहमदहू व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। सामीन व नाज़रीन, जैसा कि आप हजरात को मालूम है, गुज़िश्ता दिनों एक मौलवी साहब ने पीर तरीक़त, रहबर शरीयत, शमशीर आला हज़रत मौलाना मुफ्ती कारी पीर गुफ़रान महमूद सियालवी साहब ज़ीदा शरफ़हू को फ़ोन किया। ये दोनों रिकॉर्डिंगें, दोनों ऑडियोज़ आप हजरात ने यकीनन समाअत की होंगी। बहुत सारे अहबाब, बहुत सारे उलमा, बहुत सारे हजरात फ़कीर से ये पूछ रहे हैं कि ये मौलवी साहब कौन हैं, ये जो हज़रत क़िबला कारी गुफ़रान महमूद सियालवी साहब को फ़ोन करने वाले हैं, ये कौन हैं, इनका मुख्तसर तारुफ़ करवा दिया जाए। फ़कीर इसीलिए आप हजरात की बारगाह में आज हाज़िर हुआ है। सामीन व नाज़रीन, मौलवी साजिद खान साहब ने जो ये शरारत शुरू कर रखी है, ये सिलसिला शुरू किया हुआ है कि मुख्तलिफ़ उलमा को फ़ोन करते हैं, कॉलें करते हैं, हुसामुल हरमैन शरीफ के हवाला से सवाल करते हैं, मक्कारी से काम लेकर, ख़यानत से काम लेकर रिकॉर्डिंग करके सोशल मीडिया की जीनत बना देते हैं। ये सिलसिला, ये शरारत अब मौलवी साजिद खान साहब कोडू के गले पड़ चुकी है। इस वक्त जैसे मौलवी साजिद खान साहब कोडू अपनी इस शरारत, अपनी इस हरकत, इस सिलसिला की वजह से और इसका कोडू ग्रुप सुन्नी उलमा से जलील व रुसवा हो रहा है, मेरा नहीं ख्याल कि ऐसे कोई और जलील व रुसवा हुआ हो। सामीन व नाज़रीन, गुफ्तगू हज़रत क़िबला कारी साहब की आपने यकीनन समाअत की होगी। मैं हज़रत क़िबला मुफ्ती गुफ़रान महमूद सियालवी साहब को कारी साहब इसलिए कह रहा हूँ कि हज़रत क़िबला पीर साहब बड़ा खूबसूरत कुरान पढ़ते हैं, खूबसूरत अंदाज़ है हज़रत क़िबला कारी साहब का। दुआ है रब ताला हज़रत के सोज़ो गुदास में मज़ीद बरकतें अता फरमाए। यकीनन आप हजरात ने वो गुफ्तगू हज़रत क़िबला पीर साहब की, हज़रत क़िबला कारी साहब की समाअत की होगी कि कैसे हज़रत क़िबला कारी साहब ने उस देवबंदी मौलवी साहब की तबीयत साफ़ की। यूं महसूस हो रहा था कि एक उस्ताद जैसे अपने शागिर्द को कहता है कि बेटा इबारत तो पढ़ें, फतवा पढ़ के सुनाएं, और आप ये मालूम कर चुके हैं कि इनकी हैसियत इतनी है कि इमाम अहले सुन्नत रहमहुल्लाह की एक इबारत, वो फतवा, वो मकाम इमाम अहले सुन्नत रहमहुल्लाह ने जिस जगह गंगोही के फतवे का जिक्र किया, चाहे मौलवी साजिद खान साहब कोडू हों, ना उर्दू जुबान में उन्होंने इबारत पढ़ी है, ना उसके ग्रुप से ताल्लुक़ रखने वाले इस मौलवी साहब ने वो इबारत पढ़ी। जो इनके एतराज़ात, सवालात थे, जो उलमा से ये पूछते आ रहे हैं, वहीं इनके सवालात के जवाबात मौजूद हैं। इन्होंने चूँकि ड्रामेबाजी करनी होती है, आवाम को गुमराह करना होता है, कोडू हो और मकर से काम ना ले, ख़यानत से काम ना ले, ये कैसे हो सकता है। खैर, हम अब आते हैं इस बात की जानिब कि ये फ़ोन करने वाला बंदा कौन है। हो सकता है मौलवी साजिद खान साहब कोडू या इसका ग्रुप इस बंदे से ला ताल्लुकी का इजहार कर दे, ये कह दें कि हम तो जानते ही नहीं है ये बंदा कौन है, ये पता नहीं, हो सकता है इनका अपना बंदा हो जिसने हज़रत क़िबला कारी साहब से फ़ोन पर बात की है। मुमकिन है मौलवी साजिद खान साहब कोडू एक रिकॉर्डिंग या एक वीडियो इस पर बना दें, हम नहीं जानते। ये जानते हैं चूँकि हज़रत क़िबला कारी साहब ने जैसे इनको ज़लील व रुसवा किया है, ये अपनी मौत आप मर चुके हैं। तो इस इम्कान के पेश नज़र ये वीडियो मैं रिकॉर्ड करा रहा हूँ। आज 5 तारीख है और जुमेरात का दिन है। सामीन व नाज़रीन, आपने
اگر حضرت قبلہ قاری غفران محمود سیالوی صاحب کی آڈیوز کو سماعت فرمایا ہے تو ایک آڈیو کے اندر جو 7 منٹ پر مشتمل آڈیو ہے اس میں وہ صاحب خود کہتے ہیں کہ میں عثمان فاروقی ہوں، میں عثمان فاروقی ہوں۔ اس آڈیو کے اندر جس صاحب نے فون کیا خود انہوں نے اپنا نام بتلایا، میں عثمان فاروقی ہوں۔ یہ آپ سماعت فرما سکتے ہیں۔ تو مولانا عرض میں نے یہ کرنی تھی کہ جو مولانا عامر رضا خان بریلوی صاحب نے کتاب الحرمین میں مولانا رشید احمد گنگوئی صاحب پر وہ فتویٰ لگایا ہے نا کفر کا۔ آپ کون بول رہے ہیں؟ میں عثمان فاروق کی بات کر رہا ہوں۔ اسی طرح جو 18 منٹ پر مشتمل آڈیو ہے، گفتگو ہے، اس کے اندر بھی وہ اپنا نام عثمان فاروقی بتاتے ہیں۔ آپ یہ بتائیں کہ آپ کا اسم گرامی کیا ہے؟ میرا اسم گرامی چھوڑیں آپ۔ نہیں چھوڑیں کیوں؟ ابھی آپ قابو آئے ہیں تو میں ایسے چھوڑوں گا آپ کو؟ اپنا نام بتائیں ذرا، اپنا نام، اپنا اسم گرامی بتائیں ذرا۔ میں عثمان فاروقی ہوں۔ عثمان فاروقی صاحب بات جی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ عثمان فاروقی کون ہے۔ عثمان فاروقی مولوی ساجد خان صاحب کوڈو اور مولوی محمود عالم صفدر اکاڑوی، ان کا جو کوڈو گروپ ہے اس سے تعلق رکھتا ہے۔ یہ بات میں اپنی جانب سے نہیں کر رہا بلکہ ایک حوالہ پیش کر دیتا ہوں۔ یہ تو کال ریکارڈنگ کر کے اور پھر اسے اپلوڈ کرتا ہے، عوام کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ ہم الحمدللہ کتابی بات کرتے ہیں۔ یہ میرے پاس ایک کتا بچہ، یہ انہی کی زبان ہے۔ ساجد خان صاحب محسوس نہیں کرنا، کوڈو صاحب یہ آپ لوگوں کی زبان ہے۔ آپ لوگوں کے جو مولوی ہیں انہوں نے اپنی کتابوں کے اندر مخالفین کے لیے یہ لفظ استعمال کیا۔ فتح یزیدیت کا دلکش نظارہ، صحیح کہتے ہیں آپ کی پارٹی کے لوگ، یہ اب آپ کے گلے پڑ چکا ہے کوڈو صاحب۔ فتح یزیدیت کا دلکش نظارہ، تالیف حضرت مولانا محمد محمود عالم صفدر اکاڑوی، ناشر الامین اکیڈمی راولپنڈی۔ محمود عالم صفدر اکاڑوی صاحب کوڈو گروپ میں میرے خیال سے سربراہ کی حیثیت رکھتے ہیں۔ محمود عالم صفدر اکاڑوی، اگر کوڈو صاحب کو اختلاف ہے ساجد خان کوڈو صاحب کو، وہ اپنی آڈیو یا ویڈیو کے اندر اس بات کا جو ہے اظہار کر سکتے ہیں، ہم ان کی رائے کا احترام کریں گے۔ فتح یزیدیت کا دلکش نظارہ صفحہ نمبر 47 ہے۔ آپ یہ سماعت کر چکے ہیں کہ فون کرنے والے بندے نے کہا کہ میں محمد عثمان فاروقی ہوں، عثمان فاروقی بات کر رہا ہوں۔ صفحہ نمبر 47 پر ایک تحریر ہے مولانا محمد عثمان فاروقی حافظہ اللہ، عنوان ہے تقیہ باز ابن سیال کوٹی۔ یہ سیال کوٹ کے دیوبندی فرقہ سے تعلق رکھنے والے ایک مولانا صاحب ہیں، ان کے بیٹے آج کل مولوی ساجد خان صاحب کوڈو سیال کوٹ کے مولانا صاحب کے جو صاحبزادے ہیں ان کے ہاتھوں بڑے ذلیل و رسوا ہو رہے ہیں۔ ان کے حوالہ سے ایک مضمون ہے تقیہ باز ابن سیال کوٹی، لکھنے والے کون ہیں؟ مولانا محمد عثمان فاروقی حافظہ اللہ۔ صفحہ نمبر 47 ہے۔ یہاں پر اب کئی صفحات پر مشتمل یہ مضمون عثمان فاروقی کا محمود عالم صفدر اکاڑوی جو کوڈو گروپ کے سربراہ ہیں انہوں نے اپنے اس رسالہ میں شامل کیا۔ صفحہ نمبر 47 پر یہ سکین بڑے احتیاط کے ساتھ میں انشاءاللہ العزیز لگوا دوں گا۔ اب کوڈو گروپ کے جو سربراہ ہیں محمود عالم صفدر اکاڑوی، انہوں نے عثمان فاروقی کے مضمون کو جو ساجد کوڈو، امین صفدر اکاڑوی، محمود عالم صفدر اکاڑوی اور اس گروپ کے دفاع میں تھا سیال کوٹی صاحب کے صاحبزادے کے خلاف، وہ اب اس رسالہ کے اندر شامل ہے۔ لکھنے والے عثمان فاروقی ہیں اور یہی وہ شخص ہیں کہ جنہوں نے
हजरत किबला कारी मुफ्ती पीर गुफरान महमूद सियालवी साहब को फोन किया। तो आप ये बताएं कि आपके इसमें गिरामी क्या है? मेरा इसमें गिरामी छोड़े आप। नहीं छोड़ें क्यों, अभी आप काबू आए हैं तो मैं ऐसे छोड़ूंगा आपको? अपना नाम बताएं जरा, अपना नाम, अपना इसमें गिरामी बताएं जरा। हाँ, मैं उस्मान ये- फारूकी हूँ। उस्मान फारूकी साहब बात और जिल्लत और रुसवाई इनके मुकद्दर में आई। जो धुलई हजरत किबला कारी साहब ने की है वो आप समात फरमा सकते हैं। ये वो बंदे हैं, तो ये बताना जरूरी था। मुमकिन है साजिद खान साहब कोडू या इसका कोडू ग्रुप ये कह दे कि ये उस्मान फारूकी कौन है, हम नहीं जानते इसको। तो ये मैंने आपको बता दिया है। सकैन इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ मैं एहतियात के साथ लगवा दूंगा। आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि हज़रत किबला कारी साहब को जिस बंदे ने फ़ोन किया है, इसके मज़ामीन अपने रिसालों में, अपनी किताबों में ये शामिल करते हैं और ये बंदा कोडू ग्रुप से ताल्लुक़ रखता है। कोडू साहब अब फरार मुमकिन नहीं है इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। ये जो तुमने सिलसिला शुरू किया है फोन वाला, ये अब आपके गले पड़ चुका है, आपके घाटे पड़ चुका है। और जितनी जिल्लत और रुसवाई साजिद कोडू साहब ने इस सिलसिला से उठाई है, मेरे ख्याल में आज तक तारीख के अंदर कोडू की रुसवाई नहीं हुई।